अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अहमद और आज बताऊंगा मैं आपको 12वीं जमात की उर्दू की पहली किताब गुलस्तान अदब के 15वें सबक जर्द पत्तों की बहार के बारे में। इससे पहले कि हम ये वीडियो शुरू करें, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। जर्द पत्तों की बहार, इसे लिखा है रामलाल ने और ये एक सफ़रनामा है। इसमें रामलाल ने अपने पाकिस्तान के सफ़र के बारे में बताया है जब वो 8 फरवरी 1980 को रेल के ज़रिए से हिंदुस्तान से पाकिस्तान जा रहे थे। और इसमें वो लिखते हैं कि उस वक्त उनके दिमाग के अंदर बहुत सी बातें और सवालात आ रहे थे। जैसे कि वो कहते हैं कि मैं वहाँ यानी कि पाकिस्तान क्यों जा रहा हूँ, जबकि वहाँ पर तो मेरा कोई भी सगा संबंधी नहीं है। और इसके आगे वो लिखते हैं कि उन्होंने 1978 के अंदर भी पाकिस्तानी हुकूमत को वीज़ा के लिए दरख्वास्त दी थी, मगर पाकिस्तानी हुकूमत ने उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया था। मगर इस बार यानी कि 1980 को मुनीर अहमद शेख, जो कि हिंदुस्तान में पाकिस्तानी सिफारिश खाने के प्रेस काउंसलर हैं, ने उन्हें ये कहकर वीज़ा दिलवा दिया कि इस बार पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत दोनों मुल्कों के लोगों के बीच मोहब्बत और दोस्ती का जज्बा कायम करना चाहती है। चूँकि उनके वहाँ पर सगे रिश्तेदार नहीं थे, इसलिए वो वहाँ पर अपने कलम के रिश्तेदारों से मिलने के लिए जा रहे थे, यानी कि शोरा और अदीबों से, जिनकी किताबें उनको अक्सर मिलती रहती थीं। और उनमें से बाद ने उनको अपने यहाँ दावत पर भी बुलाया था। और आगे वो लिखते हैं कि मैं मियानवाली में पैदा हुआ था, जो पहले हिंदुस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था, मगर मुल्क की तकसीम के बाद वो हिस्सा पाकिस्तान में चला गया और उनके आबा व अजदाद वहाँ सदियों पहले पहुँचे थे। और आगे वो लिखते हैं कि नक्श मकानी मुझको विरासत में मिली थी और अब मैं आर्जी तौर पर उस जगह वापस लौट रहा हूँ जहाँ पर मेरे बुज़ुर्गों और अजीज़ों ने अपनी आखिरी सांसें ली थीं, और जिस मकान में मेरी माँ ने अपनी जान दी, जिसकी शक्ल तक मुझको याद नहीं, क्योंकि मैं उस वक्त सिर्फ 2 या 2.5 साल का था। और मैं लाहौर में जवान हुआ और अब मेरी उम्र 56 साल की हो गई है और अब मैं वापस उसी जगह लौट रहा हूँ। मैं अपने माजी के साथ इसलिए अभी तक जुड़ा रहा क्योंकि वो अपनी असल सूरत में मेरी मैं अपने माजी के साथ इसलिए अभी तक जुड़ा रहा क्योंकि वो अपनी असल सूरत के अंदर मेरे ख्वाबों के अंदर मौजूद है। हालांकि मैंने उसे कई बार भुलाने की कोशिश की, मगर कहीं ना कहीं वो अब भी मेरी कहानी के अंदर आकर जुड़ ही जाता है। माजी ही इंसान की पहचान बन जाता है। माजी इंसान की ज़मीन है और इंसान ने हमेशा अपनी ज़मीन के साथ ही अपना गहरा रिश्ता जोड़कर रखा है। और जब वो लाहौर के करीब पहुंचते हैं तो उन्हें हवा के अंदर लाहौर की महक का एहसास होने लगता है और वो रेल से गुजरते हुए मनाजिर को देखने लगते हैं। दूर दूर तक फैले हुए खेत, ईंटों के भट्टे, चरते हुए जानवर और नौजवान लड़का बांसुरी बजाता हुआ जो कि एक पेड़ के नीचे लेटा हुआ है, छोटे कस्बाती मकान और मस्जिदों की मीनारें, और अपने घर के आंगन में कपड़े सुखाती हुई शहज़ा, और यूं वो अपने माजी के दरीचों में झांकने लगते हैं और आखिरकार उन्हें लाहौर के मुज़ाफ़ात नज़र आने लगते हैं, वही जानी पहचानी खुशबू और वही महक, और आखिरकार वो इस तरह अपने माजी और हाल से गुज़रते हुए आखिरकार लाहौर पहुंच जाते हैं। उनका हम सफ़र अली अब्बास हुसैनी का एक रिश्तेदार होता है और वो उनसे कूली को बुलाने के बारे में पूछता है, मगर रामलाल उसे कोई भी जवाब दिए बगैर प्लेटफार्म पर उतर जाते हैं और उस प्लेटफार्म पर रेल के हर डिब्बे में से सैकड़ों की तादाद में मुसाफिर उतर रहे होते हैं और कूली उनका सामान ले जाकर प्लेटफार्म के एक तरफ रख देता है जहां पर पासपोर्ट की चेकिंग हो रही होती है। और उस प्लेटफार्म पर हर शख्स पंजाबी में बोल रहा होता है और उन्होंने कमीज़ और शलवार पहन रखी होती है।
رام لال بھی پنجابی میں کسی سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں لینے والے کیا باہر کھڑے ہیں۔ اتنے میں انہیں احراز تقوی دکھائی دیتے ہیں جو ان کے ہاتھ سے پاسپورٹ اور ویزا لے کر کسٹم والوں کی طرف چلے جاتے ہیں، اور رام لال کے آگے 3 مسکراتے ہوئے چہرے آ جاتے ہیں: ڈاکٹر آغا سہیل، طاہر توسی اور افسر عبدالعلا۔ یہ بھی لکھنؤ سے ہیں اور رام لال ان کو بچپن سے جانتے ہیں۔ رام لال آگے لکھتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ ہی ادبی محفلوں میں ہی نوجوان ہوئے ہیں، مگر اب وہ لکھنؤ کی محفلوں میں جگمگا رہے ہیں۔ پچھلے سال طاہر توسی ڈاکٹر مسعود حسین رضوی پر ریسرچ کرنے کے لیے لکھنؤ آئے تھے اور وہاں پر وہ 2 مہینے کے لیے رہے تھے۔ اس کے بعد رام لال لکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ بشیر بھی تھے جو کہ طاہر رضا زیدی کے ڈرائیور تھے، اور وہ سب لوگ ان کا سامان اٹھا کر جلدی جلدی ایک پوسٹ سے دوسری پوسٹ کی جانب لے کر جا رہے تھے، اور وہ جن لوگوں کو بھی وہاں پر جانتے تھے ان کا تعارف رام لال سے کروا رہے تھے، اور رام لال کا تعارف ان لوگوں سے بحیثیت ایک افسانہ نگار کے۔ اور اتنے میں ایک ٹکٹ کلیکٹر رام لال سے ٹکٹ مانگ لیتا ہے، تو رام لال یاد کرتے ہیں کہ ٹکٹ تو میں نے لیا ہی نہیں، میں تو ایک ریلوے کا ملازم ہوں آپ ہی کی طرح، اور وہ ٹکٹ کلیکٹر ان کو وہاں پر سے جانے دیتا ہے، اور ڈاکٹر آغا سہیل ان سے کہتے ہیں کہ تم پریشان مت ہو، اب تم لاہور میں ہو، اپنے لاہور میں۔ اس کے آگے رام لال بتاتے ہیں کہ انہوں نے ان سب لوگوں کو بتایا کہ میں نے یہاں سے آخری بار تنخواہ 6 اگست 1947 کو لی تھی، اور ریلوے اسٹیشن کے باہر 2 گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، ایک گاڑی تو افسر عبدالعلا اور دوسری طاہر زیدی نے بھجوائی تھی، اور وہیں پر راحت سعید اور حسن عسکری موجود ہوتے ہیں، اور ان کا رام لال سے پہلی بار تعارف ہوتا ہے۔ راحت سعید PIA میں ٹیکنیکل مینیجر ہیں اور اکثر دوسرے ملکوں میں گھومتے رہتے ہیں۔ وہ رام لال سے ملنے کے لیے رک گئے تھے، ورنہ تو وہ شام کو ہی کراچی جانے کا پروگرام بنا چکے تھے۔ اور آگے رام لال لکھتے ہیں کہ وہ دونوں گاڑیاں آغا سہیل کی رہائش گاہ پر جا کر رک جاتی ہیں، اور آغا سہیل کے بیٹے سے رام لال کی پہلی بار ملاقات ہوتی ہے، اور محسن اس کا نام ہوتا ہے، اور وہ ان سے آگے بڑھ کر سلام کرتا ہے اور ہاتھ ملاتا ہے، اور بشیر کی مدد سے ان کے سامان کو اندر لے جا کر رکھ دیتا ہے، اور رام لال اپنے پاکستانی دوستوں کے ساتھ جا کر ڈرائنگ روم میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں، اور آغا سہیل اندر جا کے چائے کا انتظام کرتے ہیں۔ ایک دوست سے ملاقات کرواتا ہوں، اور وہ ان کی ملاقات فون پر رفیق احمد قاسمی سے کرواتے ہیں، اور رام لال نے رفیق احمد قاسمی کی آواز 1942 کے بعد پہلی بار سنی تھی۔ اور آئیے رام لال لکھتے ہیں کہ اتنے قریب اس شہر کے اندر میرے 2 ہی پرانے واقف کار ہیں، ایک تو احمد ندیم قاسمی اور دوسرے مرزا ادیب۔ احمد ندیم قاسمی ان سے پوچھتے ہیں کہ کب آئے، تو رام لال ان سے کہتے ہیں کہ بس ابھی آیا ہوں، اور احمد ندیم قاسمی ان سے پوچھتے ہیں کہ کب ملو گے، تو رام لال ان سے کہتے ہیں کہ ابھی تو میں فی الحال ملتان جا رہا ہوں، جب وہاں سے واپس آؤں گا تو آپ سے ملاقات کروں گا۔ پھر اس کے بعد رام لال گرم پانی سے نہانے کے لیے چلے جاتے ہیں اور تیار ہو کر واپس ڈرائنگ روم میں آ جاتے ہیں، اور آغا سہیل کی بیگم اور ان کے بچوں سے ملاقات کرتے ہیں، اور اتنے میں وہاں پر لاہور میں اور لوگوں سے ملنے کے لیے پروگرام بننے لگتے ہیں، مگر رام لال کہتے ہیں کہ میں تو ابھی فی الحال ملتان جا رہا ہوں، جب وہاں سے آؤں گا تو اور دوستوں سے بھی ملاقات کروں گا۔ تو دوستو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔